अस्सलाम वालेकुम। तो हमें आज करना है, आज से स्टार्ट फर्स्ट पारा से पढ़ना है हमें आज से। हाँ, फर्स्ट पारा से लेके एंड की पारा तक, 29th पारा तक। 30 पारा हमने पढ़ लिया था। तो इंशाल्लाह आज से हम पढ़ेंगे, फर्स्ट पारा से स्टार्ट करेंगे सूरत अल-बकरा से। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। देखिए, बकरा का मतलब आपको पता ही होगा कि बकरा क्या होता है ना। बकरा मतलब होता है काऊ, गाय। क्योंकि इसमें गाय का वाक्य बाद में आ गया इस सूरे में। जो ये सूरा है इसमें बाद में गाय का वाक्य आ गया है। जो बनी इसराइल को कहा गया था अल्लाह ताला ने कि उनको गाय ज़बह करनी है, उसके बारे में उन्हें बहुत सवालात किए। फिर उनको मुश्किलात बढ़ती गई उस चीज़ की वजह से। और वो इसमें आगे वाक़ आ जाएगा। तो पहली बात है कि आपको पता होनी चाहिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तजअलू बुयूतकुम कुबूरन, तुम मत बनाओ अपने घरों को कब्रिस्तान। तुम मत बनाओ अपने घरों को कब्रिस्तान, तुम मत बनाओ अपने घरों को मकबरा। मतलब क्या होता है, मकबरे में नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है, वहाँ पे नमाज नहीं आ जाती है। तो तुम मत बनाओ अपने घर को मकबरा, यानी कि वहाँ पे नमाज पढ़ा करो, कुरान पढ़ा करो, जिक्र किया करो। इससे जो ना मर्द हजरात, उनको चाहिए कि वो पढ़ेंगे सुन्नत नमाज घर में ही, वो अच्छा रहता है इस हदीस के हिसाब से। क्योंकि हदीस में आ गया फ़इन्नल बैतल्लज़ी तुक़रअ फ़ीही सूरतुल बक़रा, वो घर जिसमें सूरतुल बक़रा पढ़ा जाता है, जिसमें इसकी तिलावत की जाती है, तो ला यदखुलुहु शैतान, उस घर में शैतान दाखिल नहीं हो जाता है। ये सही मुस्लिम की हदीस में आ गया है। ठीक है, उस घर में शैतान दाखिल नहीं हो जाता है जिस घर में सूरह बकरा की तिलावत की जाती है। और क्या आप जानते हैं कि जो सूरह बकरा है ये मदनी सूरत है ना, मदनी सूरत, ये हुई नाजिल हिजरत के बाद। लेकिन इसके बारे में उलमा बोलते हैं कि ये इब्तिदाई मदनी दौर में नाजिल हुई, यानी कि स्टार्टिंग ऑफ मदनी दौर जब था, स्टार्टिंग वाली हिजरी जो थी उसमें ही नाजिल हुआ था। लेकिन जो इसकी कुछ आयतें हैं वो हज्जतुल विदा के मौके पे नाजिल हुई थी। हज्जतुल विदा क्या हो गया, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी हज किया, उस मौके पे। और कुछ उलमा बोलते हैं इसमें हज़ार अहकाम, इसमें हज़ार कमांड्स है। किसमें? हज़ार कमांड्स है इस सूरे में, सही से इसमें हज़ार कमांड्स है, अगर हम गिनेंगे ना, हज़ार कमांड्स है इसमें। और इसमें हज़ार खबरें हैं। और इसमें हज़ार मनहियात है। क्या है? मनहियात। मनहियात बोलते हैं उन चीज़ों को जिनसे हमें प्रोहिबिट किया गया होता है। तो ठीक है, आप रखा याद मैंने क्या बोला? मैंने बोला इसमें 1,000 अखबार है, खबरें 1,000 इसमें। 1,000 अहकामात है, कमांडमेंट से। और 1,000 इसमें क्या है? मनहियात, वो चीज़ें जिनसे हमें रोका गया है। याद रखना आपको ये चीज़। और उसके बाद पहली अल्लाह ताला फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अलिफ लाम मीम। अलिफ एक हरफ है, लाम एक हरफ है, मीम एक हरफ है। हदीस में आ गया अलिफ पढ़ने पे 10 सवाब मिल जाते हैं, लाम पढ़ने पे 10 नेकियां मिल जाती है, मीम पढ़ने पे 10 नेकियां मिल जाती है। कुल मिल जाती है इंसान को कितनी नेकियां? कुल मिल जाती है 30 नेकियां इंसान को, अलिफ लाम मीम पढ़ने के ऊपर। क्योंकि हर हरफ पे 10-10 नेकियां इंसान को मिलती है, चाहे वो मीनिंग समझ रहा है उसका या नहीं समझ रहा है। ठीक है, उसके बाद देखिए, अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम मीम को बोलते हैं हरूफुल मुक़त्तआत। क्या बोलते हैं? हरूफुल मुक़त्तआत। हरूफुल मुक़त्तआत का मतलब होता है कटे हुए हरूफ, अलग अलग हरूफ जो होते हैं, जो अलग अलग होते हैं। अलिफ अलग है, लाम अलग है, मीम अलग है। और इसके बारे में हम यही बोलते हैं, वल्लाहु अअलमु बिमुरादिही, अल्लाह ताला बेहतर जानता है इसकी मुराद क्या है, इसका मतलब क्या है। कोई बोलता है अलिफ हो गया अल्लाह, लाम हो गया जिबरील, एंड पे आता है लाम, और मीम हो गया मोहम्मद। ये सही बात नहीं है, ये लोग अपना ही बनाते, अफसाने गढ़ लेते। ये कहीं भी हदीस में नहीं आ गया, इसकी माना सिर्फ अल्लाह ताला जानता है। और क्यों फिर अलिफ लाम मीम आ गया स्टार्टिंग में? क्योंकि इसके बहुत सारे जो रीजंस है। एक रीज़न ये है, जो अरब थे उनको ये बहुत अजीब स्ट्रेंज लगा था कि ये कैसे स्टार्ट हो रहा है कुरान। इससे वो बहुत चौकन्ना होते थे, वो अच्छे से कुरान सुनते थे, उनको ये बहुत मुअस्सर लगता था। अब देखिए ना, स्टार्ट हो रहा है ऐसे, अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिलमुत्तकीन। तो इससे तो ये बहुत मुअस्सर कलाम बन गया था, इससे हरूफ मुक़त्तआत से वो खींचते भी ना हम इनको, तो इससे मुअस्सर कलाम बन जाता है, कलाम में असर आ जाता है। या कुछ उलमा बोलते हैं कि ये कुरान चैलेंज देता है, अल्लाह ताला बोलता है कि कुरान इन्हीं लेटर से बन गया, अलिफ लाम मीम, अलिफ बा ता सा से कुरान बन गया है। जितने भी ना हरूफ मुक़त्तआत, कभी आता है कॉफ नून आइन सीन काफ, कफ या आइन साद, वो सब चीज़ें। तो ये अल्लाह ताला ने इसलिए लाया, अल्लाह ताला चैलेंज देता है कि ये कुरान इन्हीं लेटर से बन गया है, लेकिन तुम मखलूक इस कलाम को लाने से आजिज़ हो, तुम इनकैपेबल हो ऐसा फसी और बलीग कलाम लाने से, ऐसा फ्लुएंट और एलोक्वेंट स्पीच लाने से तुम
इनकैपेबल हो, तुम ऐसा कभी नहीं कर सकते हो, क्योंकि जो कुरान है वो इन इमिटेबल है। इन इमिटेबल। कोई इमिटेट नहीं कर सकता है कुरान, कोई कॉपी नहीं कर सकता है कुरान के स्टाइल को। ये बहुत ही रेयर स्टाइल, अल्लाह की कसम। देखिए, अब बताइए कोई सूरा, देखिए सूरत कहफ बोलेंगे, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब व लम यजअल लहू इवजा, इवजा قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. دا نا देखिए, وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا. अब देख रहे, दो जबर आ रही है एंड पे हमेशा. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. अब देख रहे, देख, कुल हु अल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, दादा रहे, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद. एक तो रब भी एक माना के अंदर, और अल्फाज में वो राइमिंग वर्ड्स आ जाते हैं, जिसमें बोलते हैं ये काफिया जिसको बोलते हैं. अब सोचिए, इस पे गौर करना चाहिए, इस चीज़ पे खास तौर पे. देखिए, आप पढ़े कोई भी सुरा, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिक इज़ा वक़ब. अब्बा है, वो मिन शर्रि नफ़्फ़ाथाति फ़िल उक़द. एक तो वो चीज़ है कि ना काफ तबा जिम दाल, यहाँ होता है ना वो कलकला, यहाँ पे हर एंड पे ही हो जाता है. अब देखिए, कोई भी सूरा बोलिए आप. देखिए, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन. तो ऐसा हो जाता है. इस पे भी गौर करना है, इस चीज़ पर भी. एक तो कितना रब्त होता है, कितना कनेक्शन होता है आयतों के बीच में. आज एग्जाम्पल सूरह अल कहफ. सूरह अल कहफ देखिए, हाँ उसमें ज़्यादा है. देखिए, ما لهم به من علم ولا لآبائهم فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. देखिए, أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دون إله لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دون آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. अब तक इसमें हमेशा होता है, इसकी एंड की आयत कौन सी है? कुल इन्नमा अना बशरुम मिथलुकुम यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद फमन कान यरजु लिकाअ रब्बिही फलयअमल अमलन सालिहन वला युश्रिक बिइबादति रब्बिही अहदा. सोचिए इस ऑर्डर के बारे में, अकल तंग रह जाती है इस ऑर्डर से ना. आज ना जुमा इसलिए मैंने सूरह कहफ भी पढ़ा. अच्छा, उसके बाद, इसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है कि ज़ालिकल किताबु, ये वो किताब है, ला रैब फीह, जिसमें कोई भी शक नहीं है, कोई भी रैब नहीं है. रैब बोलते हैं ऐसे डाउट को जिससे इस तरह पैदा हो जाता है. शक तो हो गया अलग, शक या डाउट, लेकिन रैब एक स्पेसिफिक फॉर्म ऑफ डाउट है. ऐसा शक जिससे मुझे बेचैनी हो जाती है. मुझे डाउट है आखिरत के बारे में, अल्लाह के बारे में, मुझे बेचैनी हो रही होती है. अल्लाह ताला बोलता है बेचैनी मत करो, क्योंकि ये किताब वैसी किताब है, इसमें कोई बेचैनी करने वाला शक व शुबा नहीं पाया जाता है. या कुछ उलमा बोलते हैं ला रैब फी, इसमें कोई डाउट नहीं है, का मतलब है कि ला तरताबू फी है, यानी कि तुम इसमें शक न करो. यानी कि यहाँ पे जो है ना ये खबर, ला रैब फी है ना खबर है, ला रैब फी, इसमें कोई शक नहीं है. ये बेमानी नहीं के, ये प्रोहिबिशन के माना में, ये बेमानी नहीं के, खबर जो यहाँ पे है ये बेमानी नहाई के, ये नहाई के मीनिंग में आ जाती है, यानी कि प्रोहिबिशन की मीनिंग में. यानी कि ला रईब फी का मतलब हो गया इसमें शक मत करो, ला तरताबू फी है, इसमें शक ना करो. यानी कि जो भी इसमें वाक़यात बयान किए गए, उसकी सदाकत, उसके जो इसमें अहकाम बयान किए गए, मसाइल बयान किए गए, उनका उनकी सच्चाई और उन पे अमल करने से इंसानियत की फलाह है, नजात है, कामयाबी है. जो उसमें अकायद बयान किए गए अल्लाह के बारे में, आखिरत के बारे में, तौहीद और रिसालत के बारे में, वो बरहक है, उसके शक, उसमें कोई शक नहीं है, उसमें कोई इस्तराब, उससे कोई इस्तराब नहीं होना चाहिए, वो इसे मुराद है. हुदल लिल मुत्तकीन, ये किताब जो है वो हिदायत है मुत्तकीन के लिए. हिदायत है उन लोगों के लिए जो तकवा वाले होंगे, जो मुत्तकीन होंगे. तकवा पता है किसको बोलते हैं? तकवा बन गया वक़ायकी से, अरबी के रूट से वक़ायकी से.
تقوا بولتے ہیں شیلڈ رکھنا سامنے، گناہوں کے سامنے شیلڈ رکھنا. اسی بولتے ہیں وقایہ، بولتے ہیں عربی زبان میں، پتہ ہے کس کو بولتے ہیں؟ وقایہ. شیلڈ کو بولتے ہیں، شیلڈ نا شیلڈ. مجھے حملہ ہو رہا ہے، میں جا رہا ہوں کسی شیلڈ، مجھے حملہ، میں حملے سے بچ رہا ہوں. تلوار کا مجھے جو ہے ایک اسٹرائک آنے والی ہے، میں ایسے کرتا ہوں، بچ جاتا ہوں اس سے. اس کو بولتے ہیں کیا؟ وقایہ، شیلڈ کو، سپر کو. تو تقوی مطلب ہوتا ہے گناہوں کے درمیان اور خود کے درمیان میں ڈال لانا. گناہ میں کرنے والا ہوں، میں ڈال رہا ہوں آگے سے، مجھے گناہ نہیں کرنا ہے. اسٹاپ کرنا گناہ سے، پرہیز کرنا گناہ سے، دور رہنا گناہ سے. اور وہی انسان ایسا کرتا ہے جو گاڈ کانشیس ہوگا، اس کو ذہن میں یہ ہوگا کہ مجھے خدا دیکھ رہا ہے. اس لیے یہاں پہ لکھا ہے گاڈ کانشیس یا رائچس پیپل جو ہوں گے، جو تقوی والے ہوں گے، جو ڈرنے والے ہوں گے اللہ تعالیٰ سے، کیونکہ اسے یہ خوف ہوتا ہے. کب بچتا ہے انسان گناہ سے؟ اللہ کا جب خوف ہوتا ہے، جب انسان گاڈ کانشیس ہوتا ہے. تو تقوی والا کیوں ہوتا ہے اچھا انسان بھی؟ کیونکہ وہ اللہ سے ڈر رہا ہوتا ہے. اور جتنا انسان گاڈ کانشیس ہوتا ہے اتنا وہ کیریکٹر کانشیس ہوتا ہے. جتنا وہ اللہ سے ڈرتا ہے اتنا اس کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں. کوئی بولتا ہے اس کے اخلاق اچھے نہیں، اللہ سے ڈرتا ہے، ایسا ہی نہیں ہے. جو صحیح طور سے اللہ سے ڈرتا ہوگا اس کے اخلاق بہت ہی اچھے ہوں گے. اس کی مثال آپ بیان ہی نہیں کر سکتے ہو. جیسے ہوتے ہیں اچھے اچھے مولوی صاحب کے، جو نہیں ہوتے اچھے، جو مولوی ہوتے ہیں نا بہت اچھے مولوی، ان کے کتنے اچھے اخلاق ہوتے ہیں. ویسے مثال ہم بیان نہیں کر سکتے وہ کتنے اچھے سے پیش آتے ہیں لوگوں کے ساتھ. تو وہی چیز ہے، جتنا انسان گاڈ کانشیس ہوگا اتنا وہ کیریکٹر کانشیس بن جاتا ہے. جتنا انسان کیریکٹر کانشیس ہوگا اتنا وہ گاڈ کانشیس بن جاتا ہے. دونوں چیزیں کیا ہے؟ نہیں یہ ڈائریکٹلی پروپورشنل. اس کے بعد ہدی للمتقین، یہ کتاب جو ہدایت متقین کے لیے. اصل میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ ہدی للناس. یہ کتاب ہدایت ہے. سورۃ البقرہ میں آگے فرماتا ہے اللہ تعالیٰ یہ کتاب ساری مین کائنڈ کے لیے ہدایت ہے. مطلق طور پہ قرآن ہر ایک کے لیے ہدایت ہے. لیکن اس چشم فیض سے فیض یاب کون ہو جاتا ہے؟ اس آب حیات سے کون پیتا ہے؟ کون خود کو فائدہ پہنچاتا ہے؟ کون جو متلاشی ہوتا ہے حق کا، جو حق چاہتا ہے، سو خوف الہی سے دل سرشار ہو گیا ہوتا ہے، جس کے دل میں مرنے کے بعد اللہ کے سامنے کھڑا ہونے کا ڈر ہوتا ہے، اس کے لیے قرآن ہدایت ہے. جس کو اپنی جواب دہی کا احساس ہوتا ہے، جو فطرت اس کو بولتی ہے کہ تمہیں کھڑا ہونا ہے اپنے رب کے سامنے وہ جواب دینا ہے، اس کو اس کا احساس ہوتا ہے. جو گمراہی سے بچنے کا جذبہ رکھتا ہے کہ مجھے بچنا ہے، مجھے گمراہی میں نہیں جانا ہے، مجھے برے چیزوں سے بچنا ہے، تو وہی انسان جو ہے وہ ہدایت حاصل کرتا ہے قرآن سے. ہدی للمتقین، یہ متقین کے لیے ہدایت ہے، جو اللہ سے ڈرتے ہیں وہ لوگ. اس کے بعد جس کو اللہ کا خوف نہیں ہوگا نا، تم چاہے ہشی کا تھا، اس کو کچھ فرق نہیں پڑے گا. آپ قرآن کی تفسیروں کے تفسیر پڑھیے نا، بولتے وہ اقبال کا ایک شعر مجھے یاد نہیں آ رہا، کچھ کچھ کشاف اور کشاف بھی آپ تفسیر کشاف پڑھو گے، زمخشری پڑھو کچھ، جب آپ کا دل صحیح نہیں ہوگا کچھ فرق ہی نہیں پڑے گا. جب زنگ لگ گیا ہوگا دل میں، یہی مسئلہ ہوتا ہے. اصلی ہو جائے تقوی انسان کو دل کے اندر، تب جا کے اس کو اثر ہوتا ہے، تب جا کے وہ روتا ہے قرآن کے بعد، قرآن سننے کے بعد، قرآن پڑھنے کے بعد. جیسے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نا قرآن میں کہ الذین یذکرون اللہ، نہیں یہ ذکر اللہ وجلت قلوبہم، جب وہ اللہ کا ذکر سنتے ہیں ان کے دل ڈر جاتے ہیں. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُم. حقیقی طور پہ مومن وہ ہے کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے ان کے دل ڈر جاتے ہیں رب کی عظمت سے، رب کی بلندی سے، اس کی قوت سے، غلبے سے. اور جب ان پہ اللہ کی آیت تلاوت کی جاتی ہے ان کے ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے. اس کا مطلب ایمان میں کمی زیادتی بہت نیچرل ہوتی ہے. یہ امپاسبل ہے ایمان ایک حالت میں رہ جائے، امپاسبل. اہل سنہ کا عقیدہ ہے الایمان یزید و ینقص، ایمان بڑھتا ہے اور کم ہو جاتا ہے. الایمان یزید بالطاعہ، ایمان بڑھ جاتا ہے اللہ کی اطاعت کرنے سے. وینقص بالعصیان، ایمان کم ہو جاتا ہے گناہ کرنے سے، نافرمانی کرنے سے. تو یہ امپاسبل ہے کہ ایمان میں کانسٹنٹ حالت رہے گی، ایمان بڑھتا بھی ہے کم بھی ہو جاتا ہے. جیسے کہ صحابہ نے شکایت بھی کیا نا ایک بار ہمیں جب ہم آپ کے ساتھ ہوتے ہیں ہمیں اچھی کیفیت میں لگ رہی ہوتی ہے، جب ہم گھر والوں کے ساتھ ہو جاتے ہیں مشغول ہمیں پھر سب بھول جاتا ہے. تو آپ سے فرمایا کہ اگر تمہیں وہی کیفیت رہتی گھر میں بھی تو ملائک خود اتر تمہیں مسافہ کرتے فرشتے، کیونکہ ایسی کیفیت نہیں رہتی ہے کسی کو بھی. کوشش کر ہی رہے گی لیکن کانسٹنٹ ایمان نہیں رہتا ہے، اس میں اپس اینڈ ڈاؤن ہوتا رہتا ہے. اس کے بعد الذین یؤمنون بالغیب، ہدایت اس کے لیے ہے، ان کے لیے جن کو ایمان ہے غیب کے اوپر. کچھ چیزیں انسین ہیں، ہم نے دیکھا اللہ تعالیٰ کو آنکھوں سے نہیں، ہم نے آخرت کو دیکھا ہے نہیں، ہم نے دیکھا ہے قبر کے عذاب کو نہیں، ہمیں اس سے ایمان ہے ہاں. اس کو بولتے ہیں غیب. غیب کا مطلب ہوتا ہے امور غیبی ہے، جن کو امور غیبی ہے جن کو بولتے ہیں، جن کا ادراک عقل اور حواس نہیں کر سکتی ہے. عقل کیا ہوتا ہے؟ ہمارا دماغ، مائنڈ.
रैशनैलिटी, लॉजिक। और हवास, हवास किसको बोलते हैं? हवास का मतलब होता है हमारे सेंसेस, चाहे ऑडिटरी सेंस, चाहे विजुअल सेंस, ऑल्फैक्टरी सेंस, टेस्ट करने का, है ना ये, स्मेल करने का, टेस्ट करने का, जितने भी सेंस हमारे पास है ना, पांच सेंस, आई ईयर नोज टंग एंड स्किन। इंसान देखता है, सुनता है, टेस्ट करता है, फील करता है या सूंघता है। तो इन हवास से हम गैबियात को नहीं पहचान सकते, ना ही अकल से और ना ही हवास से, क्योंकि ये इसके दायरे के बाहर है। ये इसके दायरे के बाहर है। तो कोई भी हमें सेंसरी परसेप्शन नहीं आ सकता है गैबियात के बारे में, उसको बोलते हैं क्या? गैब। ये पॉसिबल नहीं है। अल्लाह ताला के बारे में, वही इलाही के बारे में रेवलेशन कैसे उतर जाती है, इसके बारे में जो कैफी, ये है क्या उसको बोलते हैं, ये गैबियात में से आ जाता है। हमें दिखता है अल्लाह ताला नाजिल कर रहा है कुछ, लाइट वाइट आ रही है, ऐसे दिखता है हमें आंखों से? नहीं। ये सब गैबियात में से आ जाती है। तो उन्हीं के लिए कुरान हिदायत है जो गैबियात पे ईमान लाते हैं। गैबियात पे, जन्नत जहन्नम में देखा है जन्नत जहन्नम को? नहीं। वैसे मैंने कहा ना आपको, वो चीज़ जैसे फिलोसफी पढ़ते हैं, वो चीज़ के जो जिस चीज़ की भी नेचुरल डिज़ायर होती है इंसान को, उसको ऑब्जेक्ट होता ही है। अगर हमें अंदर से रब अल्लाह ताला ने डिज़ायर रखी है खाने की, दुनिया में अल्लाह ताला ने खाना बनाया भी है, हम खाना खाते भी है। अगर आपने डिज़ायर रखी है पीने की, तो दुनिया में हम पानी पी भी लेते हैं। अगर आपने डिज़ायर रखा है, नफसान जो ख्वाहिशात इंसान को होती है, जो बशरी तकाज़े होते हैं, इंसान पूरे पूरे करता है वो, तो उसका भी इंसान को मिल जाता है, इंसान दुनिया में हलाल तरीके से। तो उसका ऑब्जेक्ट होता ही है, हर किसी नेचुरल डिज़ायर का एक ऑब्जेक्ट होता ही है। ठीक है। ऐसे ही हम बोलते हैं, अगर हमारे अंदर डिज़ायर ऑफ आफ्टर लाइफ है, हमारे अंदर ये चाहत है, तड़प है कि आखिरत होनी चाहिए, तब जाके हमें मकसद रहेगा दुनिया में, जिसने पैदा किया है उसने आखिरत रखी होनी चाहिए। तो उसका ऑब्जेक्ट होना ही चाहिए लॉजिकली, उसका ऑब्जेक्ट होना ही चाहिए। वो क्या है? जन्नत जहन्नम। तो लॉजिकली समझते हैं हम ये चीज़। लेकिन क्या हम देखते हैं आंखों से जन्नत जहन्नम को? नहीं, इसका प्रूफ हमें आंखों से नहीं मिल सकता है। ना ही टेस्ट से, एम्पेरिकली टेस्ट करेंगे, साइंस दिखेगी कुछ टेस्ट करेगी, नहीं। टेस्ट बेस्ड एविडेंस इसके बारे में नहीं है। हम टेस्ट करके पता नहीं कर सकते जन्नत जहन्नम है कि नहीं, आखिरत है कि नहीं। लॉजिकली हम समझ पाएंगे, फिलोसॉफिकली हम समझ पाएंगे, स्पिरिचुअली हम समझ पाएंगे, इमोशनली हम समझ पाएंगे। मसला क्या है लेकिन? टेस्ट बेस से हम नहीं समझ पाएंगे, फिजिकली हम नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि साइंस के बियॉन्ड है, इसको बोलते हैं मेटाफिजिक्स, बियॉन्ड फिजिक्स। उसके बाद तो जन्नत जहन्नम जो है, दोजक जो है, जहन्नम जो है, फरिश्ते जो है, कब्र का अजाब जो है, हशर, मरने के बाद जिंदा होना, जमा होना, हिसाब देना, हशर और नशर जो है, अमाल नामे जो है वो फैलाए जाएंगे, उसको बोलते हैं नशर। या अजसाद जो हमारे वो बाहर निकल जाएंगे कब्रों से। ये सारा गैबियात में से आ जाता है। ये सारा गैबियात में से आ जाता है जो हमें दिखता नहीं है। ठीक है। तो इसी का इस पे ईमान रखना, ठीक है, जो मावराए अकल है, जो मावराए एहसास है, जो हमारे अक्ल और एहसास के बाहर है, इस पे ईमान लाने को ही बोलते हैं गैबी पे ईमान लाना। और इसका इनकार करने वाला ही काफिर होता है, और इसका इनकार करने वाला काफिर होता है और गुमराह होता है। तो ये समझ लें, गैबियात को समझना अच्छे से। आप वीक वीक में इतनी किताब तौहीद पढ़ाएंगे, किताब तौहीद हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह आगे चल के। वैसे जो कुरान है ना, अल कुरान कुल्लु तौहीद, कुरान सारा का सारा तौहीद ही है। कुरान की सारी किताब बेस से तौहीद पे ही है। जो मसले आते हैं ना किताब तौहीद में, मैं बोल रहा होता हूँ आमतौर पे। तो इंशाल्लाह इससे हम तौहीद भी सीखेंगे कुरान से। मैं करता हूँ सारा फोकस कुरान पे ही। मैंने ज़िंदगी में ज़्यादा फोकस कुरान पे किया, अल्लाह की कसम। अगर मैंने कुछ पढ़ा था ना आज तक, मैंने ज़्यादा नहीं पढ़ा फिक की किताब है, मैंने ज़्यादा कुरान पे फोकस किया था, क्योंकि मैं बोलता कि सारी बेस इसमें ही लिखी है जो हमें ज़रूरत है ना। तो कुरान पे बहुत फोकस करना चाहिए। उसके बाद क्या लिखा यहाँ पे, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, जिनको जो जिन्होंने ईमान लाया गैब के ऊपर, जो ईमान लाते हैं गैब के ऊपर, अनसीन के ऊपर। बोलते ना कश्मीर में भी गैब चीज़ें होती है, इसे ग भी गुम नफर। वो युकीमून सलात, जो नमाज कायम करते हैं। गैब पे ईमान लाने के बाद अल्लाह पे ईमान है अब, अल्लाह ताला है। अब उसने यूनिवर्स पैदा किया, मुझे पैदा किया है, तो वही है वर्दी ऑफ वर्शिप, मुझे उसकी इबादत करनी है। तो वह युकीमून सलात, और वो नमाज कायम करते। अब नमाज कायम करने का मतलब क्या होता है? इकाम सलाह का मतलब क्या होता है? नमाज की पाबंदी करना। ऐसा नहीं कि आज पढ़ रहा है इंसान दो रकात, दो टाइम, कल पढ़ रहा है चार टाइम, फिर एक टाइम छोड़ता है, ऐसा नहीं, हर टाइम पढ़ना है। और सुन्नत नबवी वसल्लम जो साबित तरीका होगा उसको फॉलो करना है। वरन मुनाफिक भी नमाज पढ़ते हैं, लेकिन नमाज पढ़नी है कंटिन्यूअसली। ऐसा नहीं कि इंसान सुस्त होकर नमाज पढ़ता है, ख़त्म हो गया होता है, जाता है माँ बाप के ज़ोर से
سوسائٹی کے زور سے زیادہ نماز، وہ منافق ہوتا ہے. وَإِذَا قَامُوا وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ. جب منافقین نماز پڑھنے کے لیے اٹھتے ہیں وہ سست اٹھتے ہیں. ایک مومن چست اٹھتا ہے نماز کے لیے. حدیث میں آ گیا کہ وہ شخص جس کو رجل قلبه معلق بالمساجد، ایسا شخص کا دل اٹکتا ہوتا ہوگا مسجد کے ساتھ، لٹکا ہوتا ہوگا کہ کب نماز آ جائے، کب اذان پڑھیں گے. وہ ہوگا عرش کے سائے کے نیچے. تڑپ ہونی چاہیے عبادت کی. ایسا نہیں عبادت انسان کو کوئی بوجھ اتارنا ہے، نہیں، لذت آنی چاہیے عبادت کے اندر. تمام ارکان واجبات شروط کے ساتھ نماز ادا کرنی، اس کو بولتے ہیں اسٹیبلشنگ دا پریئر. ناٹ پریئنگ دا پریئر، اسٹیبلشنگ دا پریئر. ناٹ سلون الصلاۃ، نہیں، یقیمون الصلاۃ. مطلب کیا ہو گیا؟ اسٹیبلش کیا ہوتا ہے؟ مجھے کرنا ہے اسٹیبلش ایک بلڈنگ. پہلے مجھے کنکریٹ ڈالنا ہے، پھر آہستہ آہستہ مکان بنانا ہے، طاق لانا ہے، سب کچھ لانا ہے. ٹھیک ہے؟ تو مطلب ہر کوئی چیز کا خیال رکھنا ہے نماز میں. اس کو بولتے ہیں نماز کو اسٹیبلش کرنا. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. اور جو کچھ ان کو ہم نے عطا کیا، آؤٹ آف وٹ وی ہیو پرووائڈیڈ دیم، جو کچھ ان کو ہم نے عطا کیا ہے، رزق. رزق بولتے ہیں عطائی چیزوں کو، چاہے اولاد ہے، مال ہے، بیوی بچے ہیں، یہ سارا رزق میں آ جاتے ہیں. صحت ہے، وہ بھی رزق میں آ جاتا ہے. اور جو کچھ ان کو ہم نے عطا کیا یونفقون، وہ خرچ کرتے ہیں. وہ یہ تو ہم مال خرچ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے راستے میں، سیدھی سی بات ہے. یا تو ہم کریں گے صدقات واجبہ، جو واجب صدقات ہوتی ہے، جو زکوٰۃ ہوتی ہے سال بسال، یا جو صدقات نافلہ ہوتی ہیں، جو ہم ایکسٹرا والنٹری ایکس کرتے ہیں. وہ تو ہے ایک چیز. دوسرا ہو گیا کہ انسان خرچاتا ہے اپنا، اس کو بولتے ہیں بذل الجہد، اپنی جو ہے وہ توانائی صرف کرتا ہے دین کے لیے. جو بھی رب نے صلاحیتیں دی ہے وہ دین میں خرچ کر دیتا ہے. جسم دیا ہے دین میں خرچ کرتا ہے، دین کے کام کر دیتا ہے. عقل دی ہے دین میں لگا دیتا ہے. جو ہے فہم دیا ہے دین میں لگا دیتا ہے. جو بھی دیا ہے وہ دین میں لگا دیتا ہے، دین کے کاموں میں لگا دیتا ہے. وہ خرچ کرتے ہیں. جو بھی صلاحیت ہوتی ہے انسان کو، انسان میں جو بھی صلاحیت ہوگی وہ دین میں لگانی چاہیے انسان کو. اس کے بعد والذین یؤمنون، اور وہ لوگ جن کو جو ایمان لاتے ہیں، بما انزل، اس پہ جو کچھ نازل کیا، الیک، انزل الیک، جو کچھ نازل ہوا آپ کی اور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وما انزل من قبلک، اور جو کچھ نازل ہوا آپ سے پہلے یا رسول اللہ. اس کا مطلب آپ سے پہلے بھی نازل ہوا تھا. چار آسمانی کتابیں ذکر ہے قرآن میں بائی نیم. تورات کن کو؟ موسیٰ علیہ السلام کو. انجیل عیسیٰ علیہ السلام کو. زبور داؤد علیہ السلام کو. آتینا داؤد زبورا. اور کیا بچ گیا؟ قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو اب سمجھنا ایک چیز، دیکھیں یہاں پہ کیا آ گیا؟ وَبِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ. اور جو کچھ آپ سے پہلے نازل ہو گیا. یہ مطلب آ گیا جو کچھ آپ کے بعد نازل ہو جائے گا. اگر ہوتا تو اللہ تعالیٰ بولتا یہاں پہ، لیکن جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ خاتم النبیین ہے، وہ سیل آف پروفٹ ہے، وہ اینڈ کے پروفٹ ہے. جس کو بدبخت مرزا قادیانی کھڑا ہوا تھا نا، اس نے نبوت کا دعوت کیا تھا، پھر وہ اینڈ پہ مر گیا، ٹوائلٹ کے اندر مر گیا وہ سیدھا. اس کو اینڈ پہ اتنا برا انجام ہو گیا. تو یہاں پہ رد ہوتا ہے ان کا بھی، کن کا؟ احمدیوں کا رد ہوتا ہے کہ یہاں پہ نہیں آ گیا جو کچھ آپ کے بعد آ جائے گا، کیونکہ آپ کے بعد کوئی پروفٹ نہیں آ سکتا ہے. جو بولے گا وہ جھوٹا ہے، وہ کذاب ہے. کیونکہ اس میں آگے 30 جھوٹے کذاب دجال ہوں گے، وہ نبوت کا جھوٹا دعویٰ کریں گے، میں نبی ہوں، میں نبی ہوں، ایسا بولیں گے. اچھا، وبالآخرۃ هم یوقنون، اور ان کو آخرت پہ یقین ہوتا ہے. قرآن ان کے لیے ہدایت ہے جو غیب پہ ایمان لاتے ہیں، نمازیں قائم کرتے ہیں، جو کچھ دیا رب نے خرچ کرتے ہیں، آسمان پہ جو نازل ہو گیا اس پہ ایمان لاتے ہیں، قرآن و حدیث پہ ایمان لاتے ہیں، جو اصل پہلی جو کتابیں نازل اس پہ بھی ایمان لاتے ہیں، تورات زبور انجیل پہ. دیکھیے ہم لاتے ہیں بائبل پہ ایمان. ہمیں ایمان ہے بائبل اللہ کی طرف سے کتاب تھی. لیکن جو اس ٹائم پہ جتنی بھی کتابیں ہیں، جو آسمانی کتاب ہے، وہ ڈسٹارٹڈ فارم میں، ان کو تحریف ہو گئی، وہ محرف ہے. ان پہ عمل نہیں کیا جا سکتا، ان پہ عمل منسوخ ہے، ایبروگیٹڈ، ان پہ عمل نہیں کرنا ہے. قرآن جب سے آ گیا تو ان پہ عمل کرنا ختم ہو گیا، کیونکہ اس میں چینج آ گئی. اس میں خود جو نا یہ کرسچن جو تھیولوجینس ہے یا جو جیو تھیولوجینس ہے، وہ خود بولتے ہیں ہاں چینج آ گئی، خود مانتے ہیں، اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں وہ سب چیزیں. کیونکہ مانیے اگر اس ٹائم پہ قرآن لکھتے ہم، کوئی مانتا قرآن کی اوتھینٹسٹی پہ؟ نہیں. جو نا بائبل، بائبل نہیں، میں بول رہا ہوں یہ تورا کی بات میں کر رہا ہوں. پتہ بائبل کیا ہوتا ہے؟ یہ سمجھنے والے بائبل کیا ہوتا ہے. ہمیں یہاں غلط فہمی ہو رہی ہے بائبل کے بارے میں. دیکھیے یہ سمجھنا ضروری ہے. بائبل کیا ہوتا ہے؟ بائبل شاید گریک ورڈس نکل گیا ہے ببلوس سے. بائبل کا مطلب ہے بک آف، گروپ آف بکس. ٹھیک ہے؟ تو اس میں آتی ہے تورا، پتہ ہی نا وہ تورا کیا ہوتا ہے؟ تورات، اس کو ہم تورات بولتے ہیں. اور انجیل پتہ ہی ہے آپ کو. تورات کو بولتے ہیں انگلش میں تورا، اس کو بولتے ہیں گاسپل، انگلش میں کیا بولتے ہیں؟ گاسپل. انجیل کو دونوں کو بولتے ہیں بائبل. یا جو زبور ہے نا زبور، اس کو بولتے ہیں سالمس. کیا بولتے ہیں؟ پی سائلنٹ ہے سالمس.
ठीक है, तोरा। अब जो है ना ये, एक तो ओल्ड टेस्टमेंट, दूसरा न्यू टेस्टमेंट। ओल्ड टेस्टमेंट न्यू टेस्टमेंट में थोड़ा इख्तलाफ हो जाता है, इसलिए कैथोलिक्स और प्रोटेस्टेंट्स में वो मसला हो गया है। मुझे भी सही से याद नहीं पड़ा था उसके बारे में, मुझे थोड़ा सा याद आ जाएगा। एक तो है वो देखिए, जेनेटिक जेनेसिस, एक्सोडस, लेविटिकस, नंबर्स और ड्यूट्रोनॉमी, ये पांच किताबें हैं, पहली किताब है जो तौरात में, ओल्ड टेस्टमेंट में। इसको बोलते हैं पेंचतत्व, कुछ बोलते हैं ऐसे, पेंचतत्व, TAUCH। मैं सही से प्रोनाउंस नहीं कर रहा हूँ ये चीज़। तोरा था कि तौरात, तौरात था, लेकिन तोरा बोलते हैं इसमें हिब्रू लैंग्वेज में, हिब्रू में बोलते हैं, इब्रानी ज़बान में बोलते हैं यहूदी तोरा। तो इसको बोलते हैं कि बाइबल, इन सारी किताबों को, तोरा को भी, इंजील को भी और जबूर को भी, तौरात को भी, इंजील को, जबूर को भी, तोरा, गॉस्पेल और साल्म्स को। मैं कहाँ पूछ रहा था, मैं क्या बोल रहा था? हाँ, जो नहीं तोरा, ये लिखी गई मूसा अलैहिस्सलाम के गुजर जाने के बाद, 1400 ईयर्स के बाद। आप खुद अंदाजा करिए, मूसा अलैहिस्सलाम गुजर गए, 1400 ईयर्स के बाद तोरा लिखी गई। तब तक वो लिखी नहीं गई थी रिटर्न फॉर्मेट में। तो सीधी सी बात है, इसी समझ आ जाती है कितनी ज़्यादा ऑथेंटिक किताब है ये। इसमें कितनी वहियात लिखी है, वापस अकीदे के बारे में वहियात, अंबिया के बारे में कितनी शर्मनाक चीज़ें लिखी है, नाऊज़ु बिल्लाह। लूत अलैहिस्सलाम के बारे में लिखा है कि जो लूत अलैहिस्सलाम है ना, उनकी जो बेटियां थी, उन्हें अपने बाप को शराब दी और उनके साथ बदफेली की, अपने बाप के साथ ही। ऐसी चीज़ें लिखी है, और गंदी गंदी चीज़ें लिखी है, बहुत गंदी चीज़ें। लेकिन हम इसराइलियात ले सकते हैं, जो ना इसराइली रवायतें, ये हम ले सकते हैं उस टाइम पे जब वो नहीं टकराती होंगी कुरान हदीस के साथ। मतलब तारीखी वाक़यात हम बोल सकते हैं कभी कभी, जो अच्छे होंगे मतलब नसीहत के लिए, या डेट्स बोल सकते, डेट्स के लिए बोल सकते हैं, 2500 BC, ऐसे ऐसे बोलते हैं इब्राहिम के 2500 BC, जो बिब्लिकल इंटरप्रिटेशन हमें समझ आ जाता है। लेकिन इससे हम अहकाम अखज़ नहीं कर सकते इस चीज़ से, ये तो पता ही है। उसके बाद जाएंगे हम नीचे, है ना, बाइबल के 73 वर्जन, उससे भी ज़्यादा वर्जन है इसमें। किंग जेम्स वर्जन है, पता नहीं कौन सा वर्जन है, नए नए निकल रहे होते हैं, ट्रांसलेशन पता नहीं किसने किया, कितने सारे किए, अलग अलग होते हैं वो। एक जगह पे एक बात लिखी है, कॉन्ट्रडिक्शन होता है, दूसरी जगह पे दिखा देना वो, क्या उसका नाम है, उस्मान, उसका नाम क्या है, शेख उस्मान है जो है, वो दिखा होता है कॉन्ट्रडिक्शन, यहाँ पे ये लिखा है, उसका उल्टा वहाँ से लिखा होता है। तो उसी साबित हो जाती है कि इसमें होगी ये चेंज, सही सी बात, सीधी सी बात है, जैसे कुरान भी कहता है। तो जो लाते ईमान, जो कुछ नाजिल हो गया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, या जो कुछ उनसे पहले नाजिल हो गया, जितने भी अंबिया थे, चार किताबें खाली बाई नेम मेंशन कुरान में, इसका मतलब नहीं खाली चार ही किताबें नाजिल हो गई, बहुत सारी किताबें नाजिल हो गई जिनके नाम हम नहीं जानते। कुरान में बाई नेम मेंशन कितने प्रॉफिट्स है? 25 प्रॉफिट्स। इसका मतलब ये नहीं कि 25 ही प्रॉफिट्स थे, अंबिया बेशुमार थे, ठीक है, लेकिन क्या इसको बोलते हैं, हमें कहा गया इतना ही। कुरान की जो, जो कुरान के अवलीन मुखातब थे वो अरब थे, अरब इनसे फेमिलियर थे, मूसा अलैहिस्सलाम से, ईसा अलैहिस्सलाम से, इनकी तरह मिडिल ईस्ट के आसपास, तो इससे वो फेमिलियर थे, तो उनको यही कहा गया। हमें क्यों नहीं कहा गया चाइना में एक प्रॉफिट आ गया, अमेरिका में प्रॉफिट आ गया, अफ्रीका में प्रॉफिट आ गया? ऐसे में क्यों नहीं कहा गया? क्योंकि वो रेलिवेंट नहीं था वो चीज़। कुरान जो है वो कहता है फोकस किस पे, बिलीफ सिस्टम होना चाहिए मजबूत इंसान का आखिरत के बारे में, इनके दलाइल मौजूद है इसमें, और अखलाकियात सही होनी चाहिए, जो मोरालिटी होती है, जो एथिक्स हमारे होते हैं वो सही होनी चाहिए। इस पे अल्लाह ताला का फोकस होता है कुरान में। कुरान इशारात में बात करता है, तफसील जो है वो अहादीस में मिल जाती है। कुरान मुजमलन कलाम करते हैं, मुजमलन, यानी कि प्रिसाइसली कलाम होता है कुरान का, बिल्कुल प्रिसाइज होता है। तफसील जो होती है वो कहाँ मिलती है? हदीस में, हिस्ट्री में, साइंस आप खुद पढ़ सकते हैं, फिर आप वहाँ मिल जाएगा आपको एक्सप्लेनेशन। कुरान मुजमलन बात करता है, क्या, मुजमलन, इजमालन, समराइज हिसाब से। उसके बाद कुरान मत है बुक ऑफ साइंस, ये बोले जाकर एक बार बार, बुक ऑफ साइंस है, निशानियाँ, एविडेंसेस मिल जाती है, प्रूफ्स मिल जाते हैं इसमें, समझेंगे नीचे। तो आखिरत में वो यकीन रखती है। यकीन मतलब क्या होता है? यकीन होता है 100% सर्टेन होना, 0% शक होना, इसको बोले यकीन। आपको पूरा पता है कि अल्लाह ताला है, हाँ, मुझे यकीन है इस बात पे कि आखिरत हकीकत है, मुझे हिसाब देना है, मुझे मरना है, जन्नत जहन्नम हक है, फरिश्ते हैं सच में, गैबियात सच है, सब कुछ इस्लामी जितने भी अहकाम है वो अल्लाह की तरफ से है। तो उसको बोलते हैं कि यकीन होना आखिरत के ऊपर, बिल आखिरत हम यकीन। अब पता है जो ना, ईमान बिल कुतुब, या ईमान बिल रसुल, या ईमान बिल मलाइका, या ईमान बिल आखिरा, या ईमान बिल बासी बाद अल मौत, मरने के बाद जिंदा होना, या ईमान बिल कदर खैरी व शर्री मिन अल्लाह ताला, ये सारा तकाजा होता है ईमान बिल्लाह का। ईमान बिल्लाह का तकाजा ये सब होता है। देखिए, अगर आपको अल्लाह पे ईमान है कि किसने किसने दुनिया बनाई है और उसने मुझे यहाँ पे भेजा है एक मकसद के तहत, तो आप खुद सोचेंगे नहीं, कोई ना कोई तो पर्पस होना ही चाहिए। हो गया आखिरत का पर्पस, उधर से आ गया। आप खुद सोचेंगे उसने कुछ ना कुछ तो भेजा होना ही चाहिए, अपना कलाम, अपनी मैसेज, हो गया कुरान, या जितनी भी उससे पहले मैसेज आई थी अल्लाह की तरफ से। आप खुद सोचेंगे कोई ना कोई होना चाहिए जिसको अल्लाह ताला अपनी मैसेज सेंड करेगा,
لیکن جو غیب ہوگی ہمیں دکھتی نہیں ہوگی، وحی، انبیاء، ٹھیک ہے، آپ خود بولیں گے کہ اس کو سب پتہ ہونا چاہیے جو ہم کریں گے زندگی کے اندر، اس کو کیا بولتے ہیں؟ تقدیر، ٹھیک ہے۔ آپ خود سوچیں گے کہ اس کے کچھ اور بھی ہونے چاہیے مخلوق، ملائک، فرشتے جو دکھتے نہیں ہیں، جو اس کا کام کرتے ہیں۔ تو یہ آپ سمجھیے یہ چیز کہ جتنا بھی باقی ہے نا، ایمان بالملائک، بالکتب، بالرسل، بالیوم الآخرہ، بالبعث بعد الموت، یہ سارا تقاضا یہ ایمان باللہ کا، ایمان باللہ تقاضا کرتا ہے آپ سے کہ آپ کو اس سب پہ ایمان لانا ہے۔ کتنا انٹر ریلیٹڈ ہے یہ سب کچھ، ہے نا؟ اس کے بعد اولئک علی ھدی من ربہم، اب یہی لوگ جن کو تقوی ہوتا ہے، ڈرتے اپنے رب سے، انجام سے ڈرتے، آخر پہ یقین رکھتے، نمازیں قائم کرتے، جو کچھ رب نے دیا اس میں سے خرچہ دے، ایمان لاتے وحی کے اوپر، وحی الہی کے اوپر جو پاسٹ میں انبیاء پہ آئی ہے، جو پریزنٹ میں جو افسن پہ آئی تھی، وحی قرآن جو ہے، ان سب پہ ایمان آتی ہے، آخر پہ یقین رکھتے ہیں۔ تو ہدایت کی جو ڈیفینیشن ہے وہ یہ ہے، اولئک علی ھدی من ربہم، وہی لوگ ہدایت پہ ہے اپنے رب کی طرف سے، جو رب کی ہدایت ہے وہ یہ ہدایت ہے، وہ اولئک هم المفلحون، اور وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں، کامیاب ہونے والے وہی لوگ ہیں۔ ہم دیکھیں گے اب اس سے لغات القرآن سے تھوڑا بہت اس میں جو میننگ آئے گا، کیونکہ اسٹارٹنگ میں اس نے لکھا ہوتا ہے اس میں اچھا سا۔ دیکھیے پہلے یہ جو ہے نا، یہ یہاں پہ کیوں آ گیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ؟ ذالک یا دیٹ، ہم بولتے ہیں یہ وہ کتاب ہے، ہم یہ بولتے ہیں نا، ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ذالک جو ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں اسم اشارہ للبعید، کیا بولتے ہیں؟ اسم اشارہ، ڈیمنسٹریٹو پروناؤن، ایسا اسم جسے ہم اشارہ کرتے ہیں، بولتے دس دیٹ، ٹھیک ہے، للبعید، دور کے لیے، ہے نا، دیٹ۔ لیکن مسئلہ یہاں پہ کیا ہے؟ یہاں پہ جو ہے نا الکتاب، یہ مشار الیہ ہے، مشار الیہ ہے، مشار الیہ، جس کی اور ہم اشارہ کرتے ہیں، ذالک الکتاب، یہ کتاب، مشار الیہ، جس کی اور میں اشارہ کرتا ہوں۔ لیکن الکتاب کی قربت کے باوجود اشارہ بعید لا کر کتاب کی عظمت و علو و مرتبت بیان کی گئی ہے۔ ہم بولتے ہیں نا وہ انسان بڑا بڑا انسان ہے، عظمت آ جاتی ہے اس سے نا، کسے؟ فار پروناؤن سے، تو عظمت بیان کرنے کے لیے یہاں پہ ذالک آ جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ سمجھنا ہے اسے۔ دوسری بات یہاں پہ کیا ہے؟ ذالک الکتاب ای المکتوب، یعنی کہ لکھی ہوئی کتاب، وہی نا قرآن سے مراد ہے۔ اچھا رائب میں نے کہا، آپ کو رائب کیا ہوتا ہے؟ اچھا متقین میں نے کہا، متقین کیا ہوتا ہے؟ غیب بھی ہم نے کہا، غیب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یقیمون الصلاۃ بھی ہم نے کہا، ٹھیک ہے؟ رزقناہم ينفقون بھی ہم نے کہا۔ اس کے بعد ومما رزقناہم ينفقون، یہاں تھے ہم۔ اچھا اب کیا، ان الذین کفروا، بے شک جن لوگوں نے کفر کیا، جن لوگوں نے ڈس بلیو کیا۔ اب تک کفر کیا ہوتا ہے؟ کفر کا مطلب ہوتا ہے، بہت سارے ترجمے ہوتے ہیں کفر کے۔ ایک مطلب ہوتا ہے انکار کر دینا، ڈس بلیو کرنا، میں نہیں مانتا ہوں اللہ تعالیٰ ہے، میں نہیں مانتا ہوں آخرت ہے، میں نہیں مانتا ہوں غیبیات ہے، میں نہیں مانتا ہوں جنم جنم میں نہیں مانتا ہوں۔ اس کو بولتے ہیں کافر، کفر، انکار کرنا۔ یا کفر بولتے ہیں ناشکر کرنے کو، کیونکہ ناشکر ہی ایسا کرتا ہے۔ اللہ نے نعمت دی ہے، ذہن دیا ہے سمجھنے کے لیے کہ دنیا میں بس ہونا چاہیے، آخرت ہونی چاہیے، اللہ تعالیٰ جو ہے میرا رب، دنیا کو دیکھنے کے بعد نشانیاں اتنی ساری ہے اللہ تعالیٰ کے بارے میں، اسٹل انسان بول رہا ہے میں نہیں مانوں گا، تو وہ کیا ہوتا ہے؟ ناشکر، شکر ہی نہیں کر رہا ہوتا ہے کہ تمہیں اللہ نے پیدا کیا، تم اس کی عبادت نہیں کرو گے، تم پہ حق ہے اس کی عبادت کرنا، ٹھیک ہے؟ ایک اور بات یہاں پہ یہ ہے کہ کفر کی اصلی مطلب ہوتے ہیں چھپانے کو، اس لیے بولتے ہیں رات کو چھپانا، رات کو بولتے ہیں کافر، کیا بولتے ہیں؟ رات کو بولتے ہیں کافر، کیونکہ وہ چھپاتی ہے دن کو۔ جو ہے کسان، کسان کو بولتے ہیں عربی میں کافر، کیونکہ وہ چھپاتا ہے سیڈ کو زمین کے اندر، اس کو بولتے ہیں کافر۔ کافر مطلب ہوتا ہے چھپانے والا، حق جاننے کے باوجود چھپانے والا، پتہ ہوتی ہے کہ ہاں یہ سچ ہے، اسلام حقیقت مانتا نہیں ہے، چھپاتا ہے حق کو، اس کو بولتے ہیں کافر، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ اللہ کی وحدانیت کا منکر، اللہ کو ایک نہیں مانتا، وہ بھی کافر ہوتا ہے نا، جو اللہ کو ایک نہیں مانتا، اللہ کو مانتا ہے، ایک نہیں مانتا، عبادت میں، لارڈشپ میں، رب ہونے میں، الوہیت میں، ہے نا، الوہیت میں، الہ ہونے میں، ورشپ جس کی جائے گی اکیلے اس کی، یا ربوبیت میں، لارڈشپ میں، رب ایک نہیں مانتا اللہ تعالیٰ کو، یا اسماء و صفات میں اکیلا اس کو نہیں مانتا ہے، تو وہ کافر ہوتا ہے، جو اللہ کی وحدانیت کا منکر ہوتا ہے۔ جو جو کرتا ہے غیر اللہ کے سامنے سجدہ، وہ بھی کافر ہوتا ہے، وہ اسلام سے باہر جاتا ہے، چاہے وہ دن رات نماز سے کیوں نہ پڑھے، وہ کافر ہوتا ہے، وہ اسلام کے باہر ہوتا ہے۔ اس کے بعد شریعت کا من، شریعت نہیں مانتا ہے، اس کو بولتے ہیں قرآن میں یہ آ گیا، بولتے ہیں میں کیوں مانوں گا، مجھے نہیں ماننا ہے، کافر، اسلام کے باہر۔ اور جو رسالت کا
اس रसालत को नहीं मानते हैं, बोलते हैं आसम प्रॉफिट नहीं थे, वो फॉल्स प्रॉफिट नहीं, नाउज़ुबिल्लाह, इस्लाम से बाहर काफिर, जो इनकार करता है तौहीद, आखरत, रिसालत को, पता ही ना ये सब चीज़ें। अच्छा, इन लदीन कफरू, बेशक जिन लोगों ने कुफ्र किया, सवाउन अलैहिम, उन पर बराबर है, उनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बराबर उन पे। अनज़रतहुम, चाहे आप उनको इंजार करे, आप उनको वार्न करे, आप उनको डराए, आप नज़ीर बन के उनके पास जाए, अम लम तुनदिरहुम, या चाहे आप उनको न डराए, ला युमिनून, उनको वो ईमान नहीं लाएंगे। यानी कि आग की नसीहत करना न करना एक ही बात है। ऐसा नहीं कि आप नसीहत करेंगे उनको फायदा पहुंचेगा, नो। नसीहत करने करके भी और न करके भी वो सेम है, उनको फर्क नहीं पड़ेगा, वो ईमान नहीं लाएंगे। ऐसा क्यों है? क्योंकि ख़त्म अल्लाह अला कुलूबिहिम, अल्लाह ताला ने उनके दिल पे मुहर डाल दी है, सील डाल दी है, उनको हिदायत अंदर जाती नहीं है। वो अला समइहिम, उनके कानों पे मुहर है, सील सील, उनके जो एयर है वो सील्ड है, हार्ट भी क्या है, सील्ड है। वो अला अबसारिहिम गिशावा, उनकी जो आंखें, उनका जो विजन है उस पर पर्दा है, उस पर गिशावा, उस पर वेल है, पर्दा है, आंखें कुछ देख ही नहीं पाते। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, उनके लिए अजीम अजाब है, ग्रेट पनिशमेंट उनके लिए ये। अब और उनके पास जो दिल होते, कान भी होते, सुन रहे होते, दिल से समझ भी रहे होते, आंखों से देख भी रहे होते, हाँ। अल्लाह मतलब लहुम कुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा, उनके दिल जो समझते नहीं है। वलहुम आज़ानुन ला यस्मऊन बिहा, उनके कान जो सुनते नहीं है। वलहुम अयुनुन ला युबसिरून बिहा, उनकी आंखें जो देखती नहीं है। मतलब क्या हो गया? मतलब वो अपनी आंखों से, अल्लाह की दी हुई आंखों से, अल्लाह की निशानियों से अल्लाह को नहीं पहचानते, क्योंकि ईमान नहीं होता है उनको। वो चाहते नहीं हक के रास्ते पे आ जाना। यानी कि अल्लाह का दिया हुए कान से वो अल्लाह का दिए हुए कुरान को सुनने के बाद असर उनको नहीं हो जाता है। अल्लाह का दिया हुआ दिल, उससे वो अल्लाह को नहीं समझ पाते हैं। क्यों? ऐसा क्यों है? क्योंकि उनके दिलों पे मोहर लग गई होती है। और ये मोहर पता है कब लग जाती है? जब इंसान कुफ्र और इनात में और बुग़्ज़ और अदावत में, इस्लाम की बुग़्ज़ और अदावत में, कुफ्र और इनात में एक्सट्रीम लेवल तक जाता है, गुनाह पे गुनाह कर रहा होता है, गुनाह पे गुनाह कर रहा होता है, करप्ट बन रहा होता है, मॉरली करप्ट बन रहा होता है, एथिकली करप्ट बन रहा होता है, स्पिरिचुअली करप्ट बन रहा होता है। तो फिर ऐसे ही बन जाते हैं, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है फिर। वह ये इलाही दिल पे असर नहीं करती है जब गुनाहों पे गुनाह इंसान कर देता है। हदीस में आ गया, जब मोमिन गुनाह करता है, उसके बाद तौबा करता है, गुनाह करता है, उसके दिल पे ब्लैक डॉट आ जाता है। जब वो तौबा करता है, ब्लैक डॉट हट जाता है, वापस वो ठीक हो जाता है। अगर वो तौबा नहीं करता है, बल्कि और गुनाह करता है, और गुनाह करता है, ये ब्लैक डॉट बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, हत्ता कि पूरा दिल इंसान काला हो जाता है। और उसके बाद ही आपने आयत तिलावत फरमाई, कल्ला बल राना अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, उनके करतूतों की वजह से, उनकी बुराई को अडॉप्ट करने की वजह से, कुफ्र को अडॉप्ट करने की वजह से, कुफ्र का रास्ता चुनने की वजह से उनके दिलों पे मोहर पड़ गई है, उनको जंग लग गया, उनको रस्त लग गया है। वो जंग नहीं हट सकता उनके दिलों से, जो उन्हें ऐसा किया है। तो जितना इंसान गुनाहों में डीप जाता है ना, उतना उसको मुश्किल होता है क्या, सही रास्ते पे वापस आ जाना। जितना भी वो उतना डीप नहीं गया होता है, उतना आसान होता है क्यों ना वो वापस आ जाए अल्लाह ताला की ओर। ऐसा समझना ये चीज़। तो ये है ऐसे। ये अबू जहल के बारे में आ गया, अबू लहब के बारे में आ गया, कि जिनको दावत तबलीग कितना किया, आप समझेंगे फर्क नहीं पड़ गया उनको, लेकिन बेशुमार ने दावत लाई भी, जो कुफर में थे, क्योंकि वो अपने कुफर पे इसरार नहीं किया उन्होंने, कुफर पे थे, ईमान लाया। ऐसा नहीं उन्हें बोला मानी गई थी कुरान को, अल्लाह की किताब को। तो ये मसला होता है। उसके बाद ओमिन अन्नास, और लोगों में से कुछ ऐसे, आज नहीं पढ़ेंगे इंशाल्लाह, ठीक है, इतना काफ़ी है इंशाल्लाह। इसमें पहले आगे कुफार का जिक्र, फिर मुनाफिकीन का जिक्र, फिर मोमिन का जिक्र, इसमें तीन कैटेगरीज बयान की गई है, हम समझेंगे अच्छे से इंशाल्लाह, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इंशाल्लाह कल से बाकी पढ़ेंगे। आज के लिए इतना काफ़ी है। इंशाल्लाह सूरतुल बकरा बहुत ही ज़रूरी पढ़ना चाहिए, कम से कम ये सूरत तो पढ़ना ही चाहिए एक मुसलमान को। इसमें हज़ार अहकाम, हज़ार अखबार और हज़ार मनहियात है। आदरस दुआ है कि हमें पढ़ने के बाद अमल करने की तौफीक अता फरमाए।